नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। प्यारे साथियों, तमाम मेरे सुनने वालों, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आपके सामने आपका भाई, आपका दोस्त एक नए बयान के साथ आपसे मुखातिब हूँ। दुआ है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सबको दीन इस्लाम की समझ अता फ़रमाए और प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत नबी पर चलने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। प्यारे साथियों, मेरा जो यूट्यूब चैनल बनाने का जो मकसद है वो सिर्फ़ यही मकसद है मेरा कि मैंने जो आपसे बातें करनी हैं वो आपने दूसरों को बतानी हैं। और जिन साथियों को आपने वो बातें बतानी हैं उनको चाहिए कि वो इस बातों को आगे फैलाएं, ताकि दीन का जो काम है जो मैंने स्टार्ट किया, जो मैंने जिसका मकसद लेके इस चैनल पे आपके सामने बैठा हूँ, वो मकसद मेरा सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ा है। कि मेरी वजह से अगर कोई बंदा नमाज़ी बन जाता है, मेरी वजह से कोई बंदे के दिल में कोई अच्छी बात उतर जाती है, तो वो बंदा अगर राह रास्त में आ जाता है तो मेरे लिए ये सबसे बड़ी बात है। और मेरे लिए ये सबसे बड़ी बात ये है कि मैं कोई भी बात अगर बोलूँ, कोई बात करूँ, अगर मेरी वजह से कोई बंदा नमाजी या परहेज़गार बन जाए या गुनाहों से बचने वाला बन जाए, तो मेरी ये खुशकिस्मती होगी कि मेरी वजह से कोई इंसान अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत नबी पर चल के अगर अपनी ज़िंदगी गुजारे, तो मेरी वजह से अगर वो गुजारे तो मैं कहता हूँ कि मेरे जैसा खुशकिस्मत इंसान दुनिया में नहीं है। इसी मकसद को लेकर मेरे दोस्तों मैंने ये चैनल स्टार्ट किया था। और इस चैनल के पीछे जो आप लोगों की दुआएं हैं, आप लोगों की जो मेरे साथ ताउन है, माशाल्लाह वो दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। और आप लोगों से जो भी बातें मैं करूँगा इंशाल्लाह वो अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातें मैं आपसे करूँगा। मैं यही आपसे कहता रहता हूँ कि अपने बयानात में कि अगर महफ़िलें लगानी हैं तो अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफ़िलें अटेंड किया करो। ख़ासकर नौजवान भाइयों, मेरे भाइयों, तुम सब लोग जहाँ भी महफ़िलें अपनी अटेंड करो, नाच गाने की महफ़िलों में मत जाओ, नाचा मत करो, गाने मत सुना करो। गाना गाना गुनाह है, गाना सुनना भी गुनाह है और ये इस्लाम में सरासर हराम है। और इन हराम चीज़ों से बच के अपने आप को अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चौखट पे ले आओ और अल्लाह पाक को राज़ी करो। नौजवानों, मेरी बात एक और से सुन लो कि नौजवानी में ही जवानी में की इबादत ही अल्लाह पाक को बहुत पसंद है। और बुढ़ापे में तो वैसे भी सारी इबादत करते हैं अल्लाह पाक को, उनको पता होता है अभी ज़िंदगी का आखिरी अयाम चल रहे हैं, तो इसलिए कुछ ना कुछ कर लिया जाए, अल्लाह पाक को राज़ी कर लिया जाए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को राज़ी कर लिया जाए, ताकि हमारी कब्र में आसानियाँ पैदा हो जाएं। इस इसलिए मैं ये बात नौजवानों से बार बार कहता रहता हूँ कि नौजवानों, अपने अपनी निगाहों को शर्म हया वाली निगाहों बनाओ। अपनी निगाहें सोशल मीडिया पे लगाने की बजाय कुरान पढ़ो। अपनी आँखों को कुरान से मुनव्वर करो। अपनी ज़बान को कुरान पढ़ने में रोशन करो। अपनी ज़बान को नमाज़ पढ़ के अल्लाह पाक को राज़ी करो। और अपने चेहरे को साफ़ धो के मुँह जिस तरह वज़ू का तरीका है वो करके अल्लाह पाक के आगे हाज़िरी दो। और अपनी जवानी को अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारी ज़िंदगी अपनी जवानी प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़ों पर चलाओ और अल्लाह पाक को जवानी में ही राज़ी करो। क्योंकि मौत का जो टाइम टेबल है वो अल्लाह पाक ने नहीं रखा कि वो किस टाइम आएगी। मौत जवानी में भी आपको आ सकती है, बुढ़ापे में भी आपको आ सकती है, बचपन में भी आपको आ सकती है। इसका कोई टाइम टेबल, कोई टाइम पता अल्लाह पाक ने किसी को नहीं बताया। अल्लाह पाक ने सिर्फ कुरान में यही फरमा दिया है कि कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, कि हर नफ्स ने मौत का ज़ायक़ा चखना है। हर नफ्स ने एक दिन जान अपनी अल्लाह पाक के सुपुर्द कर दी है।
اللہ پاک قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے میرے دوستو، وما لی العبد الذی فطرنی و الیہ ترجعون، کہ ہر ایک شخص، جو بھی شخص ہے دنیا میں، اس نے میری طرف ہی لوٹ کر آنا ہے۔ ہر بندے نے اللہ پاک کی طرف لوٹ کے جانا ہے۔ ہمارا مرنے کے بعد جب ہم قبر میں اتر جائیں گے تو ہمیں اللہ پاک اپنی طرف بلا لے گا، اور ہم نے وہاں جا کے ہر ایک سانس اور ہر ایک پل جو دنیا میں ہم نے گزارا اس کا اللہ پاک کو جواب دینا ہے، اور منکر اور نکیر کے سوالوں کے ہم نے صحیح معنوں میں جواب دینے ہیں۔ منکر اور نکیر کے سوالوں کے جواب ہم اسی حساب سے دے سکیں گے جس حساب سے ہم نے اپنی زندگی گزاری۔ اگر ہم نے اپنی زندگی گناہوں میں گزاری تو میرے دوستو، قبر کے عذاب بڑے سخت ہیں، قبر کی ہولناکیاں بڑی سخت ہیں، قبر کے منکر نکیر کے سوالوں کے جو جواب ہیں وہ ہم کیسے دیں گے؟ ذرا سوچئے اور اپنے آپ کو اس دن کے لیے تیار کر کے رکھیے جس دن موت کا فرشتہ ہمارے سر کے اوپر آ جائے گا اور ہمیں مہلت نہیں ملے گی۔ اس لیے میں کہتا ہوں لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، اللہ پاک فرماتا ہے قرآن پاک میں سورہ ملک میں کہ لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، کہ اپنے نیک عمال کرو، نیک عمال میں اب تمہاری جانچ پڑتال کروں کہ تم میں کون اچھے کام کرتا ہے اور کون برے کام کرتا ہے، اس کا مفہوم ہے۔ تو میرے دوستو، ابھی ہم پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ ہم اس آیت کو پڑھ کے سمجھ کے پڑھیں گے تو پتہ چلے گا کہ یہ آیت ہمیں کیا کہہ رہی ہے۔ تو اس لیے اپنی زندگیوں کو میرے دوستو اللہ پاک کی چوکھٹ پہ لے آؤ، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی چوکھٹ پہ لے آؤ، اور اپنی زندگیاں اللہ پاک کے خوف میں گزارو۔ اللہ پاک کی خوشنودی کے لیے وہ ہر ایک کام کرو جس سے اللہ پاک خوش ہو، اللہ کا رسول خوش ہو۔ وہ کام مت کرو جس سے اللہ پاک کی ناراضگی ہو۔ جب اللہ پاک ایک بندے سے ناراض ہو جاتا ہے تو اس کا رزق نہیں چھینتا، اسے کچھ رزق نہیں چھینتا، اس کو کروڑ دانہ پانی بند نہیں کرتا، بارشیں بند نہیں کرتا، بارشیں اس طرح برستی رہتی ہیں، ہوائیں چلتی رہتی ہیں۔ اگر ناراض ہوتا ہے اللہ پاک اس بندے سے تو سجدے کی توفیق اس سے چھین لیتا ہے۔ تو کتنا بدقسمت ہے وہ لوگ ہیں جو سجدے نہیں کرتے، جو نمازیں نہیں پڑھتے۔ یہ اللہ پاک کی ناراضگی نہیں ہے تو میرے دوستو اور کیا ہے کہ آپ لوگ نمازیں نہیں پڑھتے، سجدے کثرت کے ساتھ نہیں کرتے۔ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ ہمارے پاس ٹائم ہونے کے باوجود ہم نماز نہیں پڑھتے۔ نماز کے لیے میرے دوستو صرف 1 گھنٹہ لگتا ہے، پورے دن میں 1 گھنٹے میں 5 نمازیں مکمل ہو جاتی ہیں، لیکن ہمارے پاس نماز پڑھنے کے لیے ٹائم نہیں۔ ہمارے پاس گانے کی محفلوں میں جانے کے لیے ٹائم ہے، ہمارے پاس اگر کرکٹ کا میچ لگا ہو وہ دیکھنے کے لیے ٹائم ہے، ہمارے پاس اگر کوئی فلم لگی ہوئی ہے وہ دیکھنے کے لیے ٹائم ہے، لیکن اگر ٹائم نہیں ہے تو صرف نماز کے لیے ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے۔ تو اس لیے میرے دوستو ان چیزوں کو چھوڑو، یہ گندی فلموں کو چھوڑو، سوشل میڈیا کو، اپنے آنکھوں کو جو آپ آنکھیں اپنی خراب کریں ان کو چھوڑو، بلکہ اپنے 5 وقت 5 جماعت نماز ادا کرنے کا اہتمام کرو، اور اللہ اور اللہ کے رسول کو راضی کرنے کے لیے اپنے آپ کو 24 گھنٹے پیش کر کے رکھو، تاکہ جب آپ کی موت ہے تو اللہ بھی آپ سے خوش ہو رہا ہو، اور اللہ کا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی آپ سے خوش ہو۔ جب اللہ پاک آپ سے میرے دوستو خوش ہوگا تو وہ آپ کو ایسی موت دے گا جس موت کا قبر میں جاتے ہی آپ کے لیے اللہ پاک جنت کا بستر لگا دے گا، اور جنت کی ہوائیں آپ کی طرف آئیں گی، اور جنت کی خوشبو جو ہے وہ آپ سونگھیں گے، اور ایسا بستر لگا دیا جائے گا کہ قیامت تک آپ کو سلا دیا جائے گا۔ اگر میرے دوستوں نیند پوری کرنی ہے تو قبر میں اپنی نیند پوری کرو، کیونکہ قبر میں ہی نیند ہم نے پوری کرنی ہے۔ دنیا کے جھنجھٹ سے جب ہم نکلیں گے، مر جائیں گے، تو وہاں پہ ہمیں اللہ پاک وہ لازوال زندگی عطا فرمائے گا جو کبھی نہ ختم ہونے والی ہے۔ دعا ہے اللہ رب العزت ہم سب کو آخرت کی فکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور دنیا میں جو ہمارا مقصد ہے اللہ پاک کی یاد، اس سے کبھی بھی غافل نہ کرے، اور اللہ پاک ہم سب کو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت نبی پر چلانے والا بنا دے۔ تو میرے دوستو اس بات کے ساتھ میں اپنی ویڈیو کا اختتام کروں گا۔ دعا ہے اللہ رب العزت آپ تمام دوستوں کا حامی و ناصر ہو۔ جانے کے بعد